ख़वातीन हज़रात, मैं अक्सर आपको छोटे क्लिप्स दिखाता रहता हूँ, व्लॉग करता रहता हूँ, इसलिए कि वो लोग जो दिल के मरीज़ हैं उनमें एक कॉन्फिडेंस पैदा हो, उनमें एतमाद पैदा हो, और जो दिल के मरीज़ नहीं हैं, आम लोग, हम में शऊर पैदा हो कि हम अपने आप को दिल की बीमारियों से कैसे बचा सकते हैं। मैं अक्सर जिक्र करता हूँ आमिर बिन मुनीर साहब का। जिस तरह पसंदीदा डॉक्टर्स होते हैं ना, उसी तरह पसंदीदा मरीज़ भी होते हैं जो आपकी हर बात पर अमल करते हैं और अपनी ज़िंदगी को आसान बनाते हैं, अपने लिए भी और अपने ख़ानदान वालों के लिए भी। आमिर बिन मुनीर साहब मेरे पास आए थे 9 अप्रैल 2018 को, तकरीबन इनको 3 साल हो गए हैं। ट्रिपल वेसल डिजीज़, दिल की तीनों नालियाँ तंग, एमरजेंसी बाईपास। कहा गया कि अगर आपने बाईपास ना करवाया तो आपकी ज़िंदगी को बहुत ख़तरा है, पर खुदा न खासा कोई मिसहैप हो सकता है। किसी हवाले से ये मेरे पास आए और अल्हम्दुलिल्लाह 3 साल गुजर गए, बेहतरीन ज़िंदगी गुजार रहे हैं, चलते हैं, फिरते हैं, दौड़ते हैं, सारे काम करते हैं। और आप इनसे मिलिए, ये अब खुद बताएंगे कि इन 3 सालों में इन्होंने अपनी ज़िंदगी को कैसे गुजारा, और वो लोग जिनका बाईपास होने जा रहा है उन्हें लाजमी इनके इस इंटरव्यू को देखना चाहिए कि किस तरह ज़िंदगी गुजारी जाती है। आमिर साहब, कुछ बताएं हमारे सुनने वालों को, देखने वालों को। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। बस जिस तरह डॉक्टर साहब ने कुछ ज़्यादा ही तारीफ़ कर दी है, असल में चीज़ यही है कि डॉक्टर साहब एक बड़े मोटिवेटेड डॉक्टर तो नहीं, इंसान है बेसिकली। तो मोटिवेशन देते हैं और आपके अंदर एक एनर्जी पैदा करते हैं कि आपने अपनी बीमारी और अपनी इस एनवायरनमेंट के साथ लड़ना है, और आपने अपने आप को बिल्कुल वैसा ही जैसे आप इन मामलात से पहले ज़िंदगी गुजार रहे थे उनसे वैसी, ना सिर्फ वैसी बल्कि उससे ज़्यादा बेहतर और सेहतमंद ज़िंदगी गुजारनी। तो इसके लिए मैं खुद डॉक्टर साहब का बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने एक मेरे अंदर एक नई सोच पैदा की। मैं जब डॉक्टर साहब के पास आया था तो कोई 108 किलो मेरा वज़न था, और बाकी जो बीमारी डॉक्टर साहब ने बताई है, तो आज माशाल्लाह डॉक्टर साहब की तजवीज़ और इनके मशवरे पे अमल करके अपनी खुराक तब्दील की। मेरी वाइफ ने बहुत बड़ा साथ दिया, बेक फूड, स्टीम फूड और वाटर कुक फूड। तो आज अल्लाह का शुक्र है कि कोई 83 kg मेरा वज़न है, और आज जो एक रूटीन का मेरा चेकअप हो रहा था तो डॉक्टर साहब मुझे कह रहे थे कि माशाल्लाह कोई भी देखे आपकी स्थिति तो कोई कहेगा नहीं कि आपको कहीं पीछे ये मामलात दिल के हो चुके हैं। तो बहरहाल ये सारी डॉक्टर साहब की काविश और मेहनत है, उसी पे ही आगे हम चले। आमिर साहब, ये तो खैर चले, मेहरबानी आपकी कि आपने ये बातें की। मेरा जो बुनियादी मकसद था वो मैं ये इनसे निकलवाना चाहता था, लोगों को पैगाम दिलवाना चाहता था कि आप भी बहुत अच्छे अंदाज में ज़िंदगी गुजार सकते हैं। दिल की बीमारी का मतलब ये नहीं है कि हमारी ज़िंदगी ख़त्म हो गई है, अब हमारे लिए कुछ भी नहीं है, अब सिर्फ हमने बिस्तर पे लेट की ज़िंदगी गुजारनी है। नो, एक बात हमेशा जहन में रखिएगा, एंजियोप्लास्टी हम करते हैं, हमें करनी चाहिए, बाईपास हम करवाते हैं, हमें करवाना चाहिए लाजमी, लेकिन उन लोगों में जिनको प्रॉपर इंडिकेशन होती है, एब्सोल्यूट इंडिकेशन होती है। अब आमिर साहब को देखें, आमिर साहब की ट्रिपल वेसल डिजीज, लेकिन ये आपके सामने दौड़ते हैं, भागते हैं, सारे काम करते हैं। चाइना गए, क्या हुआ था बताइए। चाइना का बड़ा मज़ेदार वाक़या है। मैं बल्कि वहीं से डॉक्टर साहब को कहा कि 2-3 छुट्टियां आ गई हैं अचानक वहाँ पे, तो हमारे पास कोई काम नहीं था। तो मेरे जो चाइनीज़ फ्रेंड थे उन्होंने कहा कि चलें हम किसी पुरफिजा पहाड़ी मकाम पे चलते हैं, 2 दिन गुजारा थे, मैंने कहा भी चलें। तो मैं लिटरली भूल गया हुआ था कि मैं हार्ट पेशेंट हूँ, तो मैंने उनके साथ पहाड़ चढ़ना शुरू कर दिया। तो 1000 से ज़्यादा पहाड़ी स्टेप्स, नॉट नॉर्मल, पहाड़ी स्टेप्स चढ़ के तो मुझे ऊपर अचानक ख्याल आया कि मैं तो हार्ट पेशेंट हूँ। तो मैं डर के मारे वापस आ गया नीचे। तो सारी रात मैं बस वहाँ पे डरा रहा कि अभी कुछ होगा, अभी कुछ होगा, हार्ट अटैक होगा, खुदा न खास्ता। सुबह डॉक्टर साहब से बात की फ़ोन पे, इन्होंने कहा था जो होना हो गया, माशाल्लाह आप अब नेचुरल बाईपास की तरफ चले गए हैं, और ये आपके मामला जो है ना बीमारी के,
یہ ختم ہو گیا. تو میں اس دن جتنی خوشی مجھے اس دن ہوئی تھی وہ آج تک نہیں ہوئی خوشی. پھر اسی طرح ایک ہمارے پیشنٹ ہیں اشرف صاحب، آپ دیکھیں ان کو ہارٹ اٹیک ہوا، ان کا اسٹینڈ بھی پڑ گیا، لیکن اس کے باوجود ان کا دل کا پٹھا کمزور ہو گیا. پھر وہ ہمارے پاس آئے اور آج وہ پہاڑوں پر ٹریک کرتے ہیں. عامر صاحب 18 کلومیٹر پہاڑ پہ ٹریک کرنا کوئی آسان کام نہیں ہوتا. اور ایک بات میں بتاؤں عامر صاحب، یہ ایک کنسلٹنٹ ہیں، پڑھے لکھے آدمی ہیں، ہائیلی کوالیفائڈ ہیں، دنیا گھومتے ہیں، دنیا کو انہوں نے ایکسپلور کیا ہے. ٹھیک ہے، بعض اوقات لوگ سمجھتے ہیں کہ جی آپ ایسے لوگوں کا انٹرویو دکھا دیتے ہیں جن کو پتہ ہی کچھ نہیں ہوتا، وہ تو آپ کی باتوں میں آ کے اور اس طرح کی باتیں کرے جاتے ہیں. نو، الحمدللہ جو بات بھی ہم لوگ آپ کو کہیں گے آتھینٹک بات ہوگی. ہم کبھی بھی کسی کی زندگی کے ساتھ نہیں کھیل سکتے اور نہ ہمیں یہ حق ہے کہ ہم کسی کی زندگی کے ساتھ کھیلیں. ہم نے وہ بات کرنی ہے جو سائنٹیفک بنیادوں پر پروون ہے. اگر ہم نے بائی پاس کروانا ہے ہم لازمی بائی پاس کروائیں گے. میں نے انجیوپلاسٹی کرنی ہے، میں لازمی انجیوپلاسٹی کروں گا، اسٹینڈ ڈالوں گا، لیکن صرف ان لوگوں کا جن کو ضرورت ہوتی ہے. کیونکہ ایک بات آپ ذہن میں رکھیے خواتین و حضرات کہ انجیوپلاسٹی سے، بائی پاس سے زندگی کے دن نہیں بڑھتے. یہ صرف ہم کرتے ہیں کوالٹی آف لائف کے لیے. تو اگر آپ اپنی زندگی بہتر کر سکتے ہیں ان تمام عوامل کو کنٹرول کر کے جن کی وجہ سے آپ کی نالیاں تنگ ہوئی تھیں، تو بہتر ہے کہ آپ اس طرف جائیں. عامر صاحب جی، پوری دنیا گھومے پھر آپ؟ ہاں، میں اللہ کا شکر ہے کہ بہت ملک پھرا ہوں، بہت ایکسپلور کیا ہے، بڑی آبزرویشنز ہیں. اور بیسیکلی بائی پروفیشن میں چونکہ انجینئر ہوں پرنٹنگ کا، تو انجینئرنگ بیس چیز جو ہے نا وہ ہمیں بھی لاجیکلی سمجھ آتی ہے. تو میں نے اس چیز میں جو پرسنلی دیکھا کہ آپ اپنا سرجری کرا لیں یا آپ اسٹینڈ ڈلوا لیں، یہ دونوں جو ہے نا انڈویبل ہیں. جبکہ آپ کا جو اس طرح ٹریٹمنٹ ہے جو آپ ڈاکٹر صاحب سے کریں، اپنا لائف اسٹائل چینج کریں، یہ آپ اس کو انڈو کر سکتے ہیں. آپ کو نہیں پسند آ رہا، آپ سال کے بعد آپ کو اس کی چیزیں نہیں سمجھ آ رہی، تو آپ شوق سے دوسری اس پہ آپشن پہ چلے جائیں. مگر وہ ہو نہیں سکتا اگر آپ تیز دل سے اپنے انٹرنلی ڈیسیژن کر کے آپ اس چیز پہ آ جائیں. تو میں تو اس کو شرطیہ کہہ سکتا ہوں کہ آپ بالکل بھول جائیں گے کہ میں نے کبھی سرجری بھی کرانی ہے یا اسٹینڈ بھی ڈلوانے ہیں. آپ اس لائف کو، نیو لائف کو انجوائے کریں. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو دل کا مریض جب بنتا ہے، انجائنا ہوتا ہے، ہارٹ اٹیک ہوتا ہے، پوری دنیا میں شور مچ جاتا ہے. بیٹے یا بیٹیاں باہر بیٹھے ہوئے ہیں، رشتہ دار ہیں کہ ابا جی کا فوراً بائی پاس کروائیں، فوراً اسٹینڈ ڈلوائیں. اب وہ تو کہہ دیتے ہیں، ابا جی کا ہو بھی جاتا ہے، لیکن اگر ابا جی نے ان تمام عوامل کو کنٹرول نہیں کیا یا جو ان کی والدہ ہیں انہوں نے ان کو کنٹرول نہیں کیا جن کی وجہ سے دل کی بیماری ہوئی تھی، تو بائی پاس کے کچھ عرصے بعد، اسٹینڈ ڈلوانے کے کچھ عرصے بعد وہ علامات دوبارہ شروع ہو جاتی ہیں. اور پھر دوبارہ بائی پاس، پھر انجیوپلاسٹی، پھر اسٹینڈ. تو آپ ایک ایسے سرکل میں آ جاتے ہیں کہ جس سے نکلنا مشکل ہو جاتا ہے. لیکن اگر آپ عامر بن منیر صاحب کی طرح اپنے آپ کو تبدیل کر لیتے ہیں تو آپ کی زندگی آسان بھی ہوتی ہے اور آپ ایک بہتر انداز میں زندگی گزارتے ہیں اور آپ بھول جاتے ہیں کہ آپ کبھی دل کے مریض تھے. بالکل، اس میں کوئی شک نہیں ہے. جو ڈاکٹر باتیں کہی ہیں یہ 100% درست ہے. اور اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ میں بڑی ہی خوش و خرم، صحت مند اور بڑی اطمینان بخش زندگی جو ہے میں گزار رہا ہوں. بہت شکریہ آپ کا. خواتین حضرات، اسی طرح انشاءاللہ کسی اور اگلے ویلاگ میں آپ کو کسی اور صاحب سے ملواؤں گا، اس لیے کہ تاکہ آپ بھی اپنی زندگی بہت اچھے انداز میں گزاریں. السلام علیکم.